पाकिस्तान में अच्छी खबरें आने लगी हैं, मईशत जो डोल रही थी वो संभलने लगी है। स्टॉक मार्केट ने पूरे 76 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया। मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स, स्टॉक मार्केट बेहतर हो गई, रेमिटेंसेस बेहतर हो गई, इंटरेस्ट रेट नीचे आ गया, आपके जो फॉरेन रिजर्व्स हैं वो बढ़ रहे हैं, डॉलर की कीमत स्टेबल हो गई है। जानवरों को लगने वाली बीमारियों के साथ साथ कुछ सियासी जमातों को लाहक अमराज का भी अच्छा इलाज करेंगे। 10 माह में मईशत टेक ऑफ करने लगी, स्टॉक मार्केट ऊपर, महंगाई नीचे जाने लगी। मुआशी मैदान से अच्छी खबरें आ रही हैं। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का पाकपतन में लाइव स्टॉक कार्ड के अजरा की तकरीब से खिताब, कहा डोलती मईशत संभल गई, ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ गए। लाइव स्टॉक कार्ड्स के अजरा पर बहुत खुशी है, कार्ड हासिल करने वालों में तालिब इल्म भी शामिल हैं। पंजाब वाहिद सूबा जहां आटे और रोटी की कीमत कम हुई, मुस्तकबिल में आवाम को मजीद रिलीफ मिलेगा। कुछ लोग जब भी बोलते हैं मुंह से गालियां ही निकलती हैं। 9 मई वाक़यात में 103 मुल्ज़िमान के खिलाफ केस मिलिट्री कोर्ट में चला। दीगर के मुकदमात इंसदादे दहशतगर्दी अदालतों में हैं। ये तफरीक कैसे की गई कि ये केस मिलिट्री कोर्ट में चलेगा और वो इंसदादे दहशतगर्दी अदालत में? सुप्रीम कोर्ट में सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल से मुताल्लिक केस की समाअत के दौरान जस्टिस नईम अख्तर अफगान के रिमार्क्स। पूछा, मुल्ज़िमान को फौज की तहवील में देने का इंसदादे दहशतगर्दी अदालत का फैसला किधर है? जस्टिस मुसरत हिलाली ने कहा, ये मिलिट्री कोर्ट्स के वजूद नहीं, इख्तियार समाअत का केस है। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने इस्तफसार किया, किसी जुर्म पर कौन और कैसे तय करता है कि केस कहाँ जाएगा? जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि मुकदमात की तफरीक कैसे और किन उसूलों पर की जाती है। वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस ने मिलिट्री ट्रायल कलअदम करार देने से मुताल्लिक 5 रुकनी बेंच का फैसला पढ़कर सुनाया। कहा, सजा याफ्ता मुजरिमान के बुनियादी हुकूक बरकरार है। सुप्रीम कोर्ट में भारतीय जासूस कुलभूषण यादव का तज़किरा। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने पूछा, क्या कुलभूषण जैसे मुल्क दुश्मन जासूस का केस मिलिट्री कोर्ट्स में चल सकता है? ख्वाजा हारिस ने जवाब दिया, सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मुल्क दुश्मन जासूस का केस मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं चल सकता। एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब ने मुजरिमों को कैद तन्हाई में रखने से मुतालिक रिपोर्ट पेश कर दी। कहा, सुबह नाश्ते के बाद लॉन में भिजवाया जाता है। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने सवाल किया, ये लॉन डेथ सेल वाला लॉन तो नहीं? एडिशनल एडवोकेट जनरल ने जवाब दिया, नहीं सर, ये वो वाला लॉन नहीं। जेल में टक शॉप है, कॉफी भी पी सकते हैं। मुजरिमान को मैट्रेस भी दिए गए हैं। 9 मई जलाओ घिराव केस में पीटीआई रहनुमा शाह महमूद कुरैशी समेत 9 अफराद पर फर्द जुर्मायद। एटीसी अदालत के जज मंजर अली गुल ने कोट लखपत जेल में समाअत की। मुल्जिमान का सेहत जुर्म से इनकार। मुल्जिमान में डॉक्टर यास्मीन राशिद, सनम जावेद समेत दीगर शामिल। थाना शादमान में मुल्जिमान पर मुकदमा दर्ज है। पीटीआई रहनुमाओं के खिलाफ दफा 144 की खिलाफ वर्जी का केस। शुएब शाहीन, अली बुखारी, आमिर मुगल, अयाज अमीर और दीगर के वारंट गिरफ्तारी जारी। समाअत सीनियर सिविल जज इस्लामाबाद मोहम्मद अब्बास शाह ने की। कोई मुल्जिम और उनका वकील अदालत पेश ना हुआ। अदम हाजिरी पर वारंट जारी किए गए। केस की समाअत 10 मार्च तक मुलतवी। आप लोगों ने फंड्स के बावजूद भी काम ना किया तो मैं एहतजाज नहीं करूंगा, कलम चलाऊंगा। फंड्स नहीं दिए तो आप लोग मेरे खिलाफ करके एहतजाज कर सकते हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का पेशावर यूनिवर्सिटी में तकरीब से खिताब। यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर को 50 करोड़ रुपए ग्रांट देने का ऐलान। कहा, वफाकी हुकूमत से मुज़ाकरात का अमल जारी है। बानी पीटीआई मुल्क की बेहतरी की सोच रखते हैं। मुज़ाकरात में ताख़ीर की वजह स्पीकर का मुल्क से बाहर होना था। सूबे छोटे होंगे तो 90% मसाइल हल हो जाएंगे। हमें अपने पाँव पर खड़ा होना होगा। इदारे और निज़ाम ताउन की बजाय एक दूसरे को कंट्रोल करने में मसरूफ़ हैं। किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए डेवोल्यूशन जो है वो एक बुनियादी चीज़ है। 4 सूबे हैं और वही 4 सूबे चल रहे हैं। आबादी कितनी थी और आबादी कितनी हो गई। अगर हम अपने सूबे छोटे कर लें, यूनिट छोटे कर लें, तो हमारे 90% मसाइल जो डिलीवरेंस के हैं वो उससे भी ऑटोमेटिकली हल हो जाएंगे। यूनिवर्सिटीज में नामजदगियां और मेंबर्स की तकर्रियां ना तो गैर कानूनी हैं ना गैर आईनी। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का रद्द अमल।
کہتے ہیں مراسلہ یونیورسٹی ترمیمی بل سے پہلے کا ہے، پبلک کب ہوا؟ آئین کے مطابق پیپلز پارٹی سے تعلق رکھنے والوں کو نامزد کیا گیا۔ وزیر ہائر ایجوکیشن خیبر پختونخوا مینا خان کہتے ہیں گورنر کے پاس اس مراسلے کا کوئی اختیار نہیں۔ مراسلے میں دیے تمام نام پیپلز پارٹی اور گورنر کے دوست احباب کے ہیں۔ گورنر کا یہ اقدام غیر آئینی ہے، مراسلے کو سفید کاغذ سے زیادہ نہیں سمجھتے۔ جے یو آئی نے صوبوں میں مدارس رجسٹریشن کے لیے قانونی مسودہ تیار کر لیا۔ ایکٹ صوبہ سوسائٹی رجسٹریشن ترمیمی ایکٹ 2025 کہلائے گا۔ سوسائٹیز رجسٹریشن ترمیمی ایکٹ 2025 کے آغاز سے پہلے مدارس اگر پہلے سے رجسٹر نہیں تو اس ایکٹ کے تحت 6 ماہ میں رجسٹر ہو سکے گا۔ مجوزہ مسودے کے مطابق وہ مدارس جو پہلے وفاق سے رجسٹرڈ ہیں ان کو رجسٹریشن کی ضرورت نہیں۔ ایک دینی مدرسہ جس میں ایک سے زیادہ کیمپس ہوں اس کی ایک ہی رجسٹریشن ہوگی۔ ہر مدرسہ اپنے کھاتوں کا آڈٹ کروانے کا پابند ہوگا۔ دینی مدارس فرقہ واریت یا مذہبی منافرت نہیں پھیلائیں گے۔ دنیا کی ہر کامیاب قوم اور ملک کی ترقی کا راز بھی یہی ہے کہ سب سے پہلے انہوں نے اگر سہولت دینی ہے تو وہ تاجر برادری کو دینی ہے۔ اگر تاجر برادری کو سہولت دی تبھی ان ایمپلائمنٹ پہ قابو پایا جا سکتا ہے۔ سندھ حکومت عوام کی خوشحالی کے منصوبوں پر عمل کر رہی ہے۔ تاجر طبقہ خوشحال ہوگا تو ملک ترقی کرے گا۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کی میڈیا سے گفتگو، بولے تاجروں کو سہولتیں دی جائیں گی تو روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ کاروباری برادری کو سہولیات دینا اولین ترجیح ہے۔ دو 2024 میں بھی پاکستانی پاسپورٹ کی رینکنگ بہتر نہ ہو سکی۔ گرین پاسپورٹ کا عالمی رینکنگ میں 103واں نمبر۔ ہینلے اینڈ پارٹنرز انڈیکس کے مطابق پاکستان سے نیچے صرف یمن، عراق، شام اور افغانستان کے پاسپورٹ ہیں۔ سنگاپور کا پاسپورٹ سب سے طاقتور، جاپان دوسرے اور فن لینڈ تیسرے نمبر پر۔ حج درخواستیں جمع کرانے سے رہ جانے والے عازمین کے لیے خوشخبری۔ 10 جنوری سے پہلے آئیے پہلے پائیے کی بنیاد پر درخواستیں وصول کی جائیں گی۔ وزارت مذہبی امور کے مطابق سرکاری حج اسکیم کے تحت مزید 5000 درخواستیں لی جائیں گی۔ 81,500 درخواستیں پہلے ہی موصول ہو چکی ہیں۔ نامزد بینکوں کو روزانہ کی بنیاد پر درخواستوں کو پورٹل پر فوری اپلوڈ کرنے کی ہدایت۔ نئے درخواست گزار پہلی 2 قسطوں کی مد میں 6 لاکھ روپے جمع کرائیں گے۔ بجلی کی قیمت میں 10 سے 12 روپے فی یونٹ کمی کا امکان۔ وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری کی قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے توانائی میں گفتگو، کہا آئی ایم ایف کے ساتھ کیپٹیو پاور پلانٹس پر گفتگو جاری ہے۔ کیپٹیو پاور پلانٹس کا معاملہ اختتام کی جانب بڑھ رہا ہے۔ خواہش ہے کہ بجلی کا ریٹ 50 روپے کم ہو جائے۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں مندی کا چوتھا روز، فروخت کا شدید دباؤ۔ حصص بازار نے پورے سیشن میں تیزی کا منہ بھی نہ دیکھا۔ 100 انڈیکس میں 1,500 پوائنٹس کی کمی ریکارڈ، 1,12,638 پر بند، 160 ارب روپے کا خسارہ۔ مارکیٹ کیپٹلائزیشن 14,156 ارب روپے پر آ گئی۔ 69 کروڑ حصص کے سودے 24 ارب روپے میں طے پائے۔ کرنسی مارکیٹ میں ڈالر 11 پیسے سستا، انٹر بینک میں قیمت 278 روپے 61 پیسے رہی۔ سونا مزید 1,300 روپے مہنگا، 1 تولہ سونا 2,78,300 روپے کا ہو گیا۔ پاکستان میں امریکہ کے سبکدوش ہونے والے سفیر ڈونلڈ بلوم کی وزیر داخلہ محسن نقوی سے ملاقات۔ وزیر داخلہ نے پاک امریکہ تعلقات کے فروغ کے لیے کی جانے والی کوششوں کو سراہا۔ ڈونلڈ بلوم نے کہا کہ پاکستان میں تعیناتی کے دوران انہیں تمام اداروں کا بھرپور تعاون حاصل رہا۔ وفاقی وزیر داخلہ کا راولپنڈی میں اے این ایف ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، منشیات سمگلنگ کے خلاف اے این ایف کی کاوشوں کو سراہا۔ پاکستان میں ٹرین میں سفر کرنے والوں کی تعداد بڑھ گئی۔ سال 2024 میں 2,93,00,000 پاکستانیوں نے ریلوے سے سفر کیا۔ سال 2023 میں یہ تعداد 2,25,00,000 تھی۔ رپورٹ کے مطابق پاکستان میں 47% افراد نے زندگی میں کبھی ٹرین میں سفر نہیں کیا۔
मुल्क की 80% आबादी बसों और वैगनों पर सफर को तरजीह देती है। तालीम में करप्शन काबिल मज़म्मत और काबिल मुरम्मत है। वफाकी वज़ीर तालीम खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं कि पाकिस्तान में ख़वातीन की तालीम पर आलमी कॉन्फ्रेंस हो रही है। 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस में 47 ममालिक के 150 मंदोबीन शरीक होंगे। चारों सूबों के वज़राए तालीम भी शरीक होंगे।